अस्सलाम वालेकुम जी, पेट गुरु जान से मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज हम मौजूद हैं फैसलाबाद डी ग्राउंड में और मेरे साथ मौजूद है तौहीद साहिब। तो आइए इनसे जानते हैं कि ये कौन कौन सी ब्रीड का शौक़ कर रहे हैं और इस शौक़ का आगाज़ इन्होंने कैसे किया। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल चाल? ठीक ठाक, आप सुनाएं? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह सर मुझे सबसे पहले तो ये बताएं कि हर एक शौकीन के पीछे एक दास्तान होती है। आपने अपने शौक़ का आगाज़ कब और कहाँ से किया? ये तो हमारा फैमिली शौक़ है, तो शुरू से वालिद साहब को शौक़ था, फिर उधर से आगे मुझे ट्रांसफ़र हुआ। बाकी कर रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है। माशाल्लाह बड़ी अच्छी बात है कि फैमिली मेम्बर आपको सपोर्ट कर रहे हैं और फैमिली से ये ट्रांसफ़र हुआ है बच्चों में, जो कि आजकल बहुत कम देखने को मिलता है। और मुझे इसके साथ साथ बताते चलें कि आप वन ब्रीड शौक़ कर रहे हैं या ओवरऑल जो ब्रीड्स हैं उनका शौक़ कर रहे हैं? नहीं, इसमें वन ब्रीड शौक़ या दो ब्रीड का शौक़ की तो कोई पॉइंट नहीं है। मतलब इस बंदे को शौक़ है या नहीं है शौक़ है, इसमें ये ब्रीड पे डिपेंड नहीं करता या जानवर की क्वालिटी पे डिपेंड नहीं करता या उसकी पेडिग्री नॉन पेडिग्री पर डिपेंड नहीं करता। आपको शौक़ है तो है, नहीं है तो नहीं है। सही है। तो आप कौन कौन सी ब्रीड का अभी तक जो है वो शौक़ कर रहे हैं और कर चुके हैं? सर मैंने तकरीबन काफ़ी सारी ब्रीड रखी है। अभी इस टाइम मेरे पास रॉटवाइलर है, बीगल है, जर्मन शेफर्ड है, मेरे पास बुलडॉग भी रहा है, पिटबुल भी हैं, सारे रखे हैं नॉर्मल। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे इनके रॉटवाइलर और बीगल का बड़ी अच्छी क्वालिटी है और पॉइंट्स जो है माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं। तो अल्लाह पाक इनके नसीब में करे। और सर मुझे बताते चलें कि आप इन चीज़ों को शो लेवल पर लेकर जा रहे हैं, शो में परफॉर्म कर रहे हैं या नहीं अभी तक? हाँ जी, हम इनको शो में लेके गए हैं। मसलन ये अपने हमारे लोकल फैसलाबाद भी, लाहौर, इस्लामाबाद सारे शोज़ पे गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह विनर भी हैं ये। माशाल्लाह बड़ी अच्छी बात है। और अगर कोई इंसान है, कोई शौकीन है और उसने अपना शौक़ जो है अभी स्टार्ट किया, बिगनर है जिसे हम बोलते हैं, तो वो अपनी इब्तिदा कर रहा है और उसे हाव नाव के बारे में नहीं पता, लेकिन वो अपने डॉग को जो है वो शो लेवल पर लेके जाना चाहता है। तो शो में ले जाने के लिए आप उसे कौन सी ऐसी टिप्स हैं जो देंगे? सर इसमें डिपेंड करता है कि आपके पास ब्रीड कौन सी है। मसलन आपके पास रॉटवाइलर है या जर्मन शेफर्ड है, इनके स्पेसिफिक शो होते हैं, ये उन्हीं में जाते हैं, उनको हम सीगर शो कहते हैं या जो ब्रीड का शो होता है। जो बाकी ब्रीड्स हैं वो फिर एक ऑल ब्रीड शो आता है, उसमें सारे हर तरह का जो डॉग है वो जा सकता है। तो इसमें डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं कि मसलन सिर्फ एक ब्यूटी कॉन्टेस्ट है या शो क्लास है या किस मतलब डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं। तो हर कैटेगरी की डिफरेंट जो उसकी ट्रेनिंग है वो फ़र्क है। तो ये ब्रीड पर डिपेंड करता है कि आपके पास कौन सी ब्रीड है, तो फिर उसकी उसी लिहाज से ट्रेनिंग होती है। मसलन आप जिस तरह मेरे पास रॉटवाइलर है या बीगल है, इसमें बेसिक जो एक चीज़ें हैं जिनके पॉइंट्स होते हैं उसमें पॉस्चर है इनकी वॉकिंग है, इनका ट्रॉट है, इनका एग्रेशन है। मतलब ये इस तरह है कि कुछ ब्रीड्स में अगर एग्रेशन होगा तो उसके पॉइंट्स जो हैं उसको मिलेंगे, और कुछ में ऐसे होता है कि अगर वो एग्रेशन शो कर रहा है तो उसके पॉइंट्स कटेंगे। तो ये हर ब्रीड टू ब्रीड डिफ़र करता है। बड़ी अच्छी बात की आपने। अच्छा मैंने जैसे कि सुन रखा है, बहुत ज़्यादा लोगों ने सुन रखा है कि पिटबुल हो गया, जर्मन्स हो गए, उसके बाद जो है नंबर 2 पर आता है बेसिकली रॉटवाइलर। रॉटवाइलर का टेम्परामेंट बहुत हाई होता है, ये लोगों को बाज़ औक़ात काट लेता है और ये भी सुनने में आया कि अपने मालकान पे भी अटैक कर देता है। क्या कितनी सच्चाई इस बात में आपके साथ? नहीं, मेरे ख़्याल में तो इस बात में कोई सच्चाई नहीं है। ये बिल्कुल एक गलत इंप्रेशन है इस ब्रीड का लोगों के ऊपर कि ये बड़ा एग्रेसिव ब्रीड है। तो इसमें ये है कि ये आप फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे जब आपके पास बच्चा आता है, आप उसको ख़रीदते हैं जिस तरह भी आता है, तो आपने उसको किस तरह ट्रेन किया। अगर आप इसको प्रॉपर सोशलाइज़ कराते हैं जानवरों के साथ, लोगों के साथ, तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें बिल्कुल भी कोई एग्रेशन होगा या किसी को काटेगा। लेकिन अगर आप इसको प्रॉपर इसकी केयर नहीं करेंगे तो फिर तो ऑब्वियस ही बात है कि इसमें एग्रेशन भी आएगा, ये उसको काटेगा। क्योंकि हर जानवर के अंदर एक जगह के लिहाज से उसकी अपनी बॉन्डिंग होती है, तो वो नहीं बर्दाश्त करता कि कोई और चीज़, कोई और जानवर या कोई और इंसान उसकी टेरिटरी में आए। तो वो एक ऑब्वियस ही बात है, ये एक उसका एक नेचुरल बिहेवियर है। लेकिन आप इसको ओवरकम कर सकते हैं बाय प्रॉपर ट्रेनिंग। यानी कि ट्रेनिंग के साथ जो इसका टेम्परामेंट है और सोशलाइजिंग के साथ आप इसे जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं। ज़ाहिर सी बात है, ब्लड में होता है कि एग्रेशन जो है वो हर टॉग का होता है, वो चाहे कम हो या ज़्यादा हो, आप उसे ट्रेनिंग के लिहाज से उसे एक तजवीज़ दे सकते हैं। बेसिकली जो रॉटवाइलर्स हैं, जर्मन्स हैं, उसके अलावा जो है पिटबुल्स हैं, ये गार्ड डॉग में आ जाते हैं। आप जिस तरह की इन्हें ट्रेनिंग देंगे ये उसी तरह से ही परफॉर्म करेंगे। ये डिपेंड करता है आपकी स्किल्स के ऊपर कि आप अपने जानवर में कैसे स्किल्स जो हैं वो डेवलप करवाते हैं। तो सर बेसिकली अब आ जाते हैं इसकी प्राइस रेट के बारे में। पाकिस्तान में जो बेसिक इसका प्राइस है वो क्या चल रहा है? ये भी डिपेंड करता है कि डॉग की क्वालिटी क्या है, उसकी वो पेडिग्री है, नॉन पेडिग्री है।
تو یہ جو میرا خیال نان پیڈیگری اچھا نان پیڈیگری ڈاگ ہے وہ تقریباً 30,000 سے لے کے 50,000 تک آ جاتا ہے. پھر اس کے بعد جو پیڈیگری ڈاگ ہیں وہ پھر آپ کے 50,000 سے آگے لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ تک جاتے ہیں. پھر اس میں کچھ امپورٹنٹ مطلب یہ ساری بلڈ لائن پہ میٹر کرتا ہے کہ جانور کا جو پیرنٹس ہیں پیڈیگری کیسی ہے. وہ جیسے جیسے اس کی پیڈیگری اسٹرانگ ہوتی جائے گی اس کی پرائس بڑھتی جائے گی. اس لحاظ سے اس کی پرائس ہوتی ہے ویریشن کرتی جائے گی ڈائٹ اس کی. تو اس کے بعد سر میرا جو نیکسٹ کویشچن آپ سے یہ ہے کہ وہ ڈائٹ پلان ہر ڈاگ کا جو ہے وہ تقریباً ڈائٹ پلان جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے, مطلب ویدر کے لحاظ سے بھی اور ویسے بھی اوور آل اس کے سائز اور اسٹرکچر کے لحاظ سے بھی. تو آپ کا جو راٹ ہے اور بیگل ہے ان کا ڈائٹ پلان کیا ہے ابھی جو ویدر کنڈیشن چل رہی ہے ان میں؟ سر جس طرح اب موسم ٹھنڈ ہے تو اب اس میں یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ ان کو اچھی اسٹرانگ ڈائٹ دیں جس میں آپ اس کو گوشت دے سکتے ہیں, قیمہ, چکن. تو آپ مطلب گرمیوں میں زیادہ ایشو ہوتا ہے اس میں آپ کو چاہیے کہ زیادہ ان کو کوئی ان کا ڈی ہائیڈریشن ہوتی ہے, ان میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے. تو آپ کوشش کریں کوئی دودھ دیں, پانی ہر ٹائم ان کے پاس موجود ہو, تازہ فریش پانی ہو ان کے پاس. تو ڈائٹ جو ہے وہ ہر بندے کی اپنی سوچ ہوتی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بڑے جانوروں کو ایک ٹائم فیڈ کرنی ہے, کچھ کہتے ہیں 2 ٹائم کرنی چاہیے. تو ڈائٹ میں یہ اپنی پرسنل ہے کہ آپ کس طرح ڈائٹ پلان بناتے ہیں اس کا. آپ اس کو جس طرح آپ جانور کو سیٹ کر لیں گے وہ اس طرح سیٹ ہو جائے گا. اچھا جی, تو اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جیسا کہ ہماری باڈی ریئیکٹ کرتی ہے ایسا ہی جانوروں کی جو باڈی ہے وہ تقریباً سیم طریقے سے ہی ریئیکٹ کرتی ہے. ان کا ڈائٹ پلان جو ہے آپ ویسے ہی چوز کر سکتے ہیں جیسے آپ خود کے لیے چوز کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرے آپ کے جانور کے ساتھ انٹریکشن ایسی ہونی چاہیے کہ آپ کو پتہ ہو کہ یہ چیز میرے جانور کو سوٹ کر رہی ہے, یہ چیز میرے جانور کو سوٹ نہیں کر رہی. تو جیسے کہ انہوں نے کہا کہ آپ کو اپنے جانور کا ڈائٹ پلان جو ہے وہ اپنے حساب سے آپ جو ہے وہ طے کر سکتے ہیں. تو سر اس کے ساتھ ساتھ ہم پرائز ریٹ پہ آ جاتے ہیں. پاکستان میں جو پرائز ہے ان کی وہ کیا چل رہی ہے؟ یہ سر ان کی پرائس جو ہے یہ بریڈ ٹو بریڈ یا ان کی کوالٹی کے لحاظ سے ڈفر کرتی ہے. مثلاً اگر کوئی نان پیڈیگری ڈاگ ہے تو وہ تقریباً 30,000 سے 50,000 تک بہت اچھی کوالٹی کا آپ کو مل جاتا ہے. تو پھر جو اگر کوئی پیڈیگری ڈاگز ہیں پھر ان کی قیمت کوئی 50,000 سے سٹارٹ ہو کے کوئی لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ تک بھی جاتی ہیں. مثلاً ان کے پیرنٹس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اگر ان کی پیڈیگری کوئی بہت اسٹرانگ ہے, ان کے پیرنٹس بہت اچھے ہیں, کوئی شو ونر ہے, تو ان کے بچوں کی اوبیسلی پرائس زیادہ ہوگی. تو جو نارمل پیڈیگری ڈاگ ہیں ان کو 1 لاکھ 1.5 لاکھ تک آپ کو مل جائے گا, ایزیلی مل جاتا ہے. ایزیلی مل جاتا ہے. اچھا, یہ تو ہم نے ویڈیو میں موسٹلی بات کر لی ہے راٹ ویلر کے بارے میں. تو مجھے بیگل کے بارے میں تھوڑا سا بتاتے چلیں. لوگ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو انفیمیلیر ہیں بیگل کے بارے میں کہ بیگل کس لیے یوز ہوتا ہے اور یہ بریڈ مطلب کس لحاظ سے مطلب ہم جو ہے اسے پرفارم کر سکتے ہیں, چیزیں پرفارم کروا سکتے ہیں. اچھا, بیگل سر جو مینلی ہے یہ ایک ہنٹنگ ڈاگ ہے. ہاں, مثلاً ایک جس طرح ہمارے پوائنٹر ہیں یا کوئی اس طرح کے جو ہیں کچھ شکاری کتے جو ان کو ہم کہتے ہیں لوکل, تو یہ ایک بیسیکلی ایک ہنٹنگ ڈاگ ہے. اور یہ بیسیکلی جو بریڈ ہے یہ ڈیولپ کی گئی تھی جو خرگوش کے شکار کے لیے. جی, تو اسی کے لیے یہ ڈیولپ کی گئی تھی, مطلب ہنٹنگ ڈاگ ہے. ہنٹنگ ڈاگ کے لحاظ سے. تو سر اگر ہم شو میں سے پرفارم کرواتے ہیں تو بیگل کے کون سے ایسے پوائنٹ ہیں جو شو میں جو ہے وہ دیکھے جاتے ہیں؟ اس میں بھی سر مینلی وہی ان کا پوسچر ہوتا ہے, ان کی واک, ان کی ٹراٹ ہوتی ہے, ان کا جو ہے کوٹ کلر ہے, تو ان کی ہائٹ ہے, ان کے کانوں کی لینتھ ہے, سارا کچھ ان کے دانت ہیں, تو سارا کچھ ان کے دیکھے جاتے ہیں. تو بیگل کے ٹیمپرامنٹ کے بارے میں بتاتے چلیں کہ بیگل کا جو دوسرا ٹیمپرامنٹ ہوتا ہے کیسا ہوتا ہے عام لوگوں کے ساتھ. اگر کوئی گھر میں ان نون بندہ آتا ہے تو اس کے ساتھ یہ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں؟ یہ سر بڑا پلے فل ڈاگ ہے. مثلاً بالکل بھی ایگریسو نہیں ہے. بچوں کے ساتھ اگر کوئی چھوٹے بچے گھر میں ہیں تو بہت اچھا ایک فیملی ڈاگ ہے یہ. ہاں, بہت اچھا فیملی ڈاگ ہے. اس کا ٹیمپرامنٹ بھی بہت اچھا ہے. پھر آپ کو جیسے پتہ ہے کہ جو بھی ہنٹنگ بریڈز ہیں وہ بہت زیادہ سمجھدار ہوتی ہیں. ہاں, تو یہ ایک بہت سمجھدار ایک نسل ہے اور فیملی کے لیے بہت اچھی بریڈ ہے. جی. تو سر ویڈیو کے لاسٹ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ شکاری بھائیوں کے نام کوئی پیغام اگر پہنچانا چاہیں تو ضرور. سر یہ میرا پیغام تو یہی ہے کہ ایک اچھا شوق ہے, کہ ہیلدی ایکٹیویٹی ہے یہ, تو کرنا چاہیے, سب کو کرنا چاہیے. کہ اگر گھر میں آپ کے پاس کتا ہو تو ایک آپ کی ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے. مثلاً اس کو واک کرانا ہے, اس کو آپ نے کچھ خوراک وغیرہ ڈالنی ہے سارا, تو ایک بہت اچھا آپ کا ٹائم اسپینڈ بھی ہو جاتا ہے اور ایک ہیلدی ایکٹیویٹی ہے. تو کرنا چاہیے ساروں کو, یہ شوق کرنا چاہیے. اچھا شوق ہے, بہت اچھا. جی, ماشاء اللہ, بڑی اچھی بات کی. امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو میں آپ کو جو ہے وہ کافی ساری انفارمیشن سننے کو ملی ہوگی. تو اب کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. انشاءاللہ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئے چہروں کے ساتھ. اللہ حافظ.